बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह तबारक तआला के बबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे बहन भाई, अल्लाह तबारक तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक तआला आप सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे और हम सब मुसलमानों को शिर्क बिदअत से महफूज रखे और नागहानी आफतों में से भी महफूज रखे। तो चलती हूँ अपनी वीडियो की तरफ। सजदे में आंख बंद करना कैसा है, नमाज के दौरान इन सजदे में आंख बंद करने वालों के साथ क्या होता है। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आज की इस वीडियो में मैं आपकी तवज्जो एक अहम मसले की जानिब करवाऊंगी कि क्या नमाज में आंखें बंद करना दुरुस्त है या नहीं और किन हालत में आंखें बंद करने की इजाज़त दी गई है, और जो लोग नमाज के दौरान सजदे में आंखें बंद कर लेते हैं इनके साथ क्या होता है। उलमाए कराम ने इस हवाले से क्या दलील पेश की है, इन सब सवालों के जवाब मैं आपको आज की इस वीडियो में बताऊंगी, इसलिए मेरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो मेरे प्यारे अज़ीज़ बहन भाइयों, दीन इस्लाम का दूसरा सतून नमाज है। कुरान पाक में जगह जगह ईमान के बाद सबसे ज़्यादा जिक्र नमाज कायम करने का है। नमाज बंदे को अपने रब के इतना करीब कर देती है कि इतनी कुर्बत किसी भी दूसरे अमल के ज़रिए और किसी भी दूसरी हालत में हासिल नहीं हो सकती। नमाज कायम करने के बदौलत ही मुसलमान अल्लाह की याद में इसका कुर्ब, इसकी हजूरी और इसकी हम कलामी जैसी नेमतों से फाइज याब होता है। और सजदा जो नमाज में किया जाता है, ये ऐसी हालत होती है कि इंसान अपना माथा, अपनी पेशानी जो कि इंसानी जिस्म का सबसे मुतबर हिस्सा है, अल्लाह तबारक तआला के हजूर में अपना माथा, अपनी पेशानी ज़मीन पर लगा देता है। अपनी पेशानी को ज़मीन पर क्यों लगाता है? इसलिए कि वो ज़ाहिर करता है कि मेरी ये मुतबर पेशानी अल्लाह के हुक्म के आगे ज़ेर हो चुकी है। ये मेरे रब का हुक्म था कि अपनी पेशानी को सजदे में ज़मीन पर लगाओ। या अल्लाह, मैंने तेरे हुक्म की तकमील की, मैं अकड़ा नहीं, मैं उतराया नहीं, मैंने अपने जिस्म का मुतबर हिस्सा तेरे हुक्म की खातिर झुका दिया। ये वजह है कि सजदे में इंसान को अल्लाह तबारक तआला का मुकर्रब बना देता है, अल्लाह की कुर्बत हासिल हो जाती है। सजदा करने वाला इंसान अल्लाह का पसंदीदा इंसान बन जाता है, मुकर्रब बन जाता है। क्या दीन की रूह और बंदगी की मेराज इन चीज़ों के सिवा और भी कुछ हो सकती है? जाहिर है कि नहीं हो सकती। ईमान की जड़ों को नमी और ताजगी सिर्फ अल्लाह तबारक तआला की याद से ही मिलती है। जब दरख्त की जड़ों को नमी और ताजगी ना मिले तो सूखने लगता और फलता फूलना बंद कर देता है। इसीलिए जिस शख्स का दिल अल्लाह तबारक तआला की याद से गाफिल हो, इसका ईमान मुरझा जाता है। नेक और सालिह शख्स सिर्फ वही हो सकता है जिसके अंदर ईमान की ताजगी मौजूद हो, और ईमान इसी का ताज़ा हो सकता है जिसके दिल में अल्लाह तबारक तआला की याद कर जाए। नमाज की बहुत बड़ी अहमियत है। मुसलमान काफिर में फ़र्क करने वाली नमाज ही है, यानी जो नमाज पढ़ता है वो मुसलमान है और जो नमाज नहीं पढ़ता वो काफिर है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, फातिमातुल ज़ोहरा रज़ी अल्लाह अन्हा कभी भी नमाज कज़ा नहीं फरमाई। ये हमारे ज़माने की औरतें कहती हैं कि घर में काम ज़्यादा होता है, थकावट हो जाती है, नमाज का टाइम नहीं मिलता, तिलावत का टाइम नहीं मिलता। एक मरतबा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी सैयदा फातिमातुल ज़ोहरा रज़ी अल्लाह अन्हा के घर तशरीफ़ लाए। हज़रत फातिमातुल ज़ोहरा रज़ी अल्लाह अन्हा नमाज पढ़ रही थी। खड़ी होने लगी नमाज के लिए तो नीचे गिर पड़ी, फिर खड़ी होने लगी तो फिर गिर पड़ी, फिर खड़ी हुई फिर गिर पड़ी। इसी तरह 5 मरतबा हज़रत फातिमातुल ज़ोहरा गिरी। नमाज के बाद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने जिगर कोशे से पूछा, बेटी क्या बात है? अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी बेटी का 5 दिन से फाका है। सैयदुल ज़ोहरा रज़ी अल्लाह अन्हा जो जन्नत की सारी औरतों की सरदार हैं, उनका ये हाल है। अपनी बेटी बहनों को हज़रत फातिमातुल ज़ोहरा ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा के किस्से सुनाया करो ताकि उनका नमाज पर यकीन पैदा हो। ज़रा गौर से सुनना और याद रखना कि मस्जिदों में जो लाउड स्पीकर लगे हुए ये हमें पकड़वाएंगे। क़यामत के दिन इनकी वजह से बड़ी पकड़ होगी। इंसान का बड़ा नुकसान होगा। जितनी ज़्यादा अजान सुनते हो और मस्जिद में नहीं जाते, इतना ही डबल गुनाह है। सुबह के वक्त में हर चीज़ उठती है, चरिंद परिंद छोटी मोटी तमाम मखलूक अल्लाह का नाम लेती है, और ये मुसलमान सोए पड़े होते हैं। आधी रात तक गाने बजाने में मशगूल रहते हैं और गाने सुनने में मशगूल रहते हैं।
تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، حدیث پاک میں آتا ہے کہ قرآن کریم میں بھی ہے کہ درختوں کے پتے بھی اللہ کا نام لیتے ہیں، سبحان اللہ، پتھروں کے کنکر بھی اللہ تبارک تعالیٰ کا نام لیتے ہیں، زمین آسمان کے درمیان سمندر کا ایک قطرہ قطرہ اللہ کا نام لیتا ہے، دریا کا قطرہ قطرہ اپنے اللہ کو یاد کرتا ہے۔ اللہ کے ذکر اور نماز جیسے عظیم کام سے صرف انسان ہی غافل ہے۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، اب میں آپ کو نماز میں آنکھیں بند کرنے کے حوالے سے بیان کرتی چلوں، وہ بھی سن لیجئے۔ لیکن اس سے پہلے ضروری ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نماز کیسی تھی، اسی حوالے سے بات کرنا چاہوں گی، کیونکہ حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ تم نماز ویسے ہی ادا کرو جیسے تم نے مجھے ادا کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اس لیے ضروری ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نماز کی حالت کے بارے میں جاننا کہ اللہ کے نبی نماز کس طرح ادا کرتے تھے۔ اللہ تبارک تعالیٰ کے محبوب بندوں میں انبیاء کرام علیہ السلام، صحابہ رضوان اللہ اجمعین، اولیاء کرام ہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے انہیں اپنی رحمت خاص سے نوازا اور انہیں مقام میں عبودیت سے سرفراز کیا۔ ان محبوب ہستیوں کی نماز میں بے پناہ محبت اور خشوع و خضوع تھا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت سے پہلے بھی غار حرا میں کافی عرصہ عبادت الہی میں گزاری، مگر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت فرمایا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز کا حکم ملا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر کاربند ہو گئے۔ ابتدا میں آپ چھپ چھپ کر نماز ادا کیا کرتے تھے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز مثالی ہے، آپ کی نماز میں ہر درجے کی مثال تھی، گویا آپ کی نماز کامل تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نفلی نمازوں میں اشکبار ہو جاتے، اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے اتنی لگن اور محبت سے متوجہ ہو جاتے کہ دنیا کے ہر خیال سے بے نیاز اور بارگاہ رب العزت کے بالکل قریب ہو جاتے۔ اللہ تبارک تعالیٰ کے حضور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسے کامل اور مقبول نماز نہ کوئی پڑھ سکا ہے اور نہ ہی کوئی پڑھ سکے گا۔ بخاری شریف میں ہے کہ ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم حرم شریف میں نماز پڑھ رہے تھے اور قریش بیٹھے مذاق اڑا رہے تھے۔ ابو جہل نے کہا، کاش اس وقت کوئی جاتا اور اونٹ کی اوجڑی نجاست سمیت اٹھا لاتا، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب سجدے میں جاتے تو وہ ان کی گردن پر ڈال دیتا۔ چنانچہ عقبہ نے ابو جہل کی خواہش کے مطابق ایک بڑے اونٹ کی اوجڑی لا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ڈال دی اور آپ کو سخت تکلیف اٹھانا پڑی۔ مسلم شریف میں حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ ایک رات مجھ کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھنے کا اتفاق ہوا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سورۃ بقرہ شروع کر دی تو میں نے سمجھا کہ آپ 100 آیتوں تک پڑھیں گے، لیکن جب آپ اس کو پڑھ کر آگے بڑھے تو میں نے دل میں کہا شاید آپ پوری سورت ایک ہی رکعت میں ختم کرنا چاہتے ہیں۔ چنانچہ جب آپ نے اس سورت کو ختم کیا تو میں نے خیال کیا کہ آپ رکوع کریں گے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً سورۃ آل عمران شروع کر دی اور وہ بھی ختم ہو گئی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورۃ نساء شروع کر دی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بہت ٹھہر ٹھہر کر نہایت سکون و اطمینان سے قرات فرماتے، پھر اس کے بعد آپ نے رکوع کیا، رکوع میں قیام کے برابر توقف فرمایا، پھر کھڑے ہوئے اور اتنی ہی دیر پھر کھڑے رہے، پھر سجدہ کیا اور سجدے میں بھی اس قدر دیر فرمائی۔ تو میرے میرے عزیز بہن بھائیوں، بات کرتی ہوں کہ نماز میں آنکھیں بند کرنا صحیح ہے یا نہیں۔ اس حوالے سے فقراء نے فرمایا ہے، اہل علم متفقہ طور پر نماز میں بلا ضرورت آنکھیں بند کرنے کو مکروہ کہتے ہیں۔ چنانچہ الروز کے مؤلف نے صراحت کے ساتھ یہ لکھا ہے کہ یہ یہودیوں کا عمل ہے۔ اسی طرح انہوں نے کسی قسم کی ضرورت ہونے یا نہ ہونے کا ذکر نہیں کیا۔ آنکھیں بند کرنا مکروہ ہے کیونکہ یہ سنت سے متصادم ہے، کیونکہ نماز کی حالت میں سجدے کی جگہ پر دیکھنا شرعی عمل ہے، یہ بھی کہ ہر اعضاء کا عبادت میں حصہ ہے، چنانچہ اسی طرح آنکھوں کا بھی عبادت میں حصہ ہے۔ تو میرے پیارے بہن بھائی، بہت سے مفسرین علماء نے لکھا ہے، ہر قسم کی رائے مختلف ہے۔ کچھ نے لکھا ہے آنکھیں بند کرنے سے سکون ملتا ہے، عبادت میں زیادہ دلچسپی پیدا ہوتی ہے، لیکن کچھ نے لکھا ہے کہ سجدے کی حالت میں آنکھیں بند کرنا مکروہ ہے۔ تو اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ آپ میرے لیے دعا کیجیے گا، میں آپ کے لیے دعا کروں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔